अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान मजीद दो नई खुशखबरियां लिए हाजिर खिदमत है। आज की पहली खुशखबरी चाइना की जानब से आई है, जिसने पाकिस्तान के ज़रिए 3600 किलोमीटर तवील पाइपलाइन बिछाने के लिए बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के साथ मुज़ाकरात शुरू कर दिए हैं। ये हुकूमत का बड़ा अहम इदारा है जो कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को डील करता है, और इस 3600 किलोमीटर की पाइपलाइन के ऊपर 10 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी होगी। पाकिस्तान में जॉब्स क्रिएट होंगी। फिर जब यहाँ से पेट्रोल, डीजल और खाम तेल ट्रांसपोर्ट होगा तो पाकिस्तान को उसका किराया मिलेगा। और इसी के साथ साथ एक ऑयल रिफाइनरी भी है जो कि गवादर में लगाने का सोच रहा है चाइना। कुल मिला के 15 अरब डॉलर का प्रोजेक्ट है। इसको आज डिस्कस करेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के लिए है, जहाँ चूंकि कोई मॉडर्न ट्रांसपोर्ट का निज़ाम नहीं था, तो ग्रीन लाइन मेट्रो बस के लिए 40 बसेस की पहली खेप कराची पोर्ट पर पहुंच गई है। जब ये खेप चाइना से रवाना हुई थी को 15-20 दिन पहले, हमने तब भी आपको बताया था। आज ये कराची पहुंच चुकी है, हुकूमत पाकिस्तान की कस्टडी में है। और अगली खेप जो है वो भी इंशाल्लाह 5 हफ्तों के वक्फे से, यानी कि अक्टूबर के महीने में पाकिस्तान पहुंच जाएगी। और ये प्रोजेक्ट कब मुकम्मल होगा, इसकी तमाम तफसीलात हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, जहां चाइना ने बाकायदा मुज़ाकरात शुरू कर दिए हैं पाकिस्तान के साथ कि वो एक ऑयल रिफाइनरी और उसके साथ साथ 3600 किलोमीटर तवील पाइपलाइन जो गवादर से काशगर तक होगी वो बिछाना चाहता है। अब जो ऑयल रिफाइनरी है वो 5 अरब डॉलर की लगेगी, जबकि ये पाइपलाइन जो है ये 10 अरब डॉलर की लागत से बनेगी। कुल मिला के 15 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी पाकिस्तान में होने जा रही है। अब याद रखिएगा कि चाइना पाकिस्तान में बहुत सरमायाकारी करना चाहता है। वो सिर्फ हमारी मोहब्बत में नहीं करना चाहता, उसकी अपनी नीड्स भी हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती देखिए कि हमारे इदारे जो हैं और हमारे सरकारी अफसरान स्पेशली वो इस काबिल नहीं है, उनका एटीट्यूड ऐसा नहीं है कि वो सरमायाकारों को वो प्रोटोकॉल दे सकें जो इंटरनेशनल होता है, वो फैसिलिटीज़ दे सकें जो दुनिया के तमाम ममालिक देते हैं। हम उनकी राह में बिला वजह रोड अटकाते हैं और इस वजह से हमारे अक्सर प्रोडक्ट्स जो हैं वो डिले का शिकार होते हैं। तो अब इस पाइपलाइन के लिए 2015 में नेगोशिएशन शुरू हुई, लेकिन उस वक्त चूंकि सी पैक अपने इब्तदाई मराहल में था, कुछ चीज़ें क्लियर नहीं थी। तो अब बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं, बहुत सारी मोटरवेज, हाईवेज बन चुकी हैं, बहुत पे काम हो रहा है। तो अब बहुत सारा नक्शा सामने आ गया है, क्योंकि पाइपलाइन अब सिर्फ वीराने में नहीं बिछाई जाती, कोशिश की जाती है उसके ऊपर सर्विलेंस का कोई ऐसा निज़ाम रखा जा सके ताकि उसमें से चोरी के इम्कान कम से कम किए जा सकें। और अगर ये किसी हाईवे के साथ होगी तो 24 घंटे उसके ऊपर चूंकि ट्रांसपोर्ट चलती रहेगी, तो एक ऑटोमेटिक तरीका होता है उसकी सर्विलेंस का, उसकी हिफाजत का। तो अब देखा जाए तो चाइना ये इन्वेस्टमेंट कर रहा है, ये पाकिस्तान से ज़्यादा अपने लिए कर रहा है। क्यों? इस वक्त चाइना की 50% तेल और जो गैस की ज़रूरियात है वो मिडल ईस्ट के ममालिक पूरी करते हैं। तो अब जो नॉर्मली उसको तेल की तरसील होती है वो अबू धाबी, दुबई की बंदरगाह से तेल चलता है, शंघाई जाता है और शंघाई से वापस काशगर तक, उरमची तक जाता है। इस रूट से उनको 10,000 किलोमीटर का फासला तय करना पड़ता है। और फिर उससे बड़ी हर्डल ये है कि इस रूट के दरमियान में एक बॉटलनेक, एक तंग रास्ता है जो कि इंडिया के पास से गुजरता है। तो चूंकि इंडिया और चाइना की बिल्कुल नहीं बनती, तो चाइना को खदशा है खुदा न खास्ता कभी जंग हो जाए या अगर अमेरिका प्रेशर डाले तो इंडिया हमारे इस एनर्जी कॉरिडोर का रास्ता बंद भी कर सकता है किसी वजह से भी। तो चाइना की तो बिल्कुल मैशत रुक जाएगी। तो उसको बाईपास करने के लिए अगर इस 10,000 किलोमीटर की बजाय पाकिस्तान के जरिए उसको 3600 किलोमीटर के जरिए पाइपलाइन मिल जाए तो वो इंडिया को बाईपास कर लेगा, और जो कॉस्टिंग है उसकी जो तरसील पे खर्चा आता है वो भी 3 गुना कम हो जाएगा। कहाँ 10,000 किलोमीटर और कहाँ 3600 किलोमीटर, 3 गुना का फर्क है। तो अब हमारे पे डिपेंड करता है कि हम उनकी इस नीड को अपनी सहूलत के मुताबिक अपने मफादात में कैसे इस्तेमाल करते हैं। दुनिया के तमाम ममालिक आपस में दोस्तियाँ मफादात के सर पे बनाते हैं। अब ये जो पाइपलाइन होगी कुछ छोटी पाइपलाइन नहीं होगी, ये हर रोज 10 लाख बैरल तेल जो है वो तरसील करने की कैपेसिटी रखती होगी। अब इसके दीगर फायदे जो पाकिस्तान को होंगे, एक तो जब ये कंस्ट्रक्ट होगी तो इसमें ऑब्वियसली पाकिस्तानी लेबर, पाकिस्तानी इंजीनियर्स, टेक्नीशियंस शामिल होंगे। कुछ हायर स्टाफ जो है वो चाइना से आएगा, बाकी तो सारे पाकिस्तानी होंगे, क्योंकि हम आपको 2-3 दफ़ा पहले बता चुके हैं मजदूर चाइना से लाना बिल्कुल फिजिबल नहीं, उनकी कॉस्ट 4 गुना ज़्यादा होती है।
یعنی کہ پاکستان میں پروجیکٹ پہ کام کرنے کے لیے چائنا کو پاکستان میں 4 گنا سستا مزدور ملتا ہے، جبکہ چائنیز مزدور پاکستان میں کام کرے گا تو 4 گنا زیادہ پیسے لے گا، کھانا مانگے گا، رہائش مانگے گا، میڈیکل مانگے گا، پھر ہر سال جانے کے لیے ایک ٹکٹ مانگے گا۔ تو اس لیے ایک تو پاکستانی جب H40 میں استعمال ہوگی تو ان کی ٹریننگ ہوگی، تو ہمارے انجینئرز بھی بڑے سائز کی پائپ لائنز بچھانے کے قابل ہوں گے۔ اس وقت ہم جو بڑی سے بڑی پائپ لائن بچھا پاتے ہیں وہ 42 انچ کی ہے، لیکن اس سے زیادہ بڑی ہم دنیا بھر میں بچھائی گئی ہیں، تو ہم بڑے قطر کی پائپ لائن بچھانے کے قابل ہو جائیں گے۔ پھر اس آئل اور ڈیزل کی ترسیل کے ذریعے پاکستان کو سالانہ کرایہ ملے گا، پھر پاکستان اور چائنا کے تعلقات بہتر ہوں گے، ملک میں ڈالرز آئیں گے، تو اتنے سارے فائدے ہیں جو اس پائپ لائن کے ذریعے ہم لوگ کو مل سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ایک آئل ریفائنری کا بھی ہے، $5 ارب کی آئل ریفائنری کا بھی پلان ہے۔ اس صورت میں یہ ہوگا کہ یہاں پر خام تیل میں گوادر پر آئل منگوایا جائے گا، اس سے پھر پیٹرول ڈیزل علیحدہ کر کے اس پائپ لائن کے ذریعے چائنا بھجوایا جائے گا۔ اب یہ ہمارے ایکسپرٹس کے اوپر، ہمارے عمال جو سرکاری ہیں، افسران جو ہیں، بیوروکریٹس، ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنی جلدی ان کو فیسیلیٹیٹ کر کے پاکستان میں $15 ارب کی سرمایہ کاری لا سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، ہم نے 1 مہینہ پہلے بھی ایک بڑی آئل ریفائنری کی خوشخبری دی تھی، وہ اس سے علیحدہ ہے۔ اس کا تھمبنیل آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، اس کا لنک بھی ہم نے ڈسکرپشن پوسٹ کر دیا ہے۔ وہ پاکستان کے لیے اسپیشلائز تھی اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ چائنا کے لیے، لیکن یہ خصوصی طور پر چائنا کے لیے۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی دوسری ہم خوشخبری کی طرف، تو وہ کراچی سے۔ کراچی میں جو گرین لائن بس کا منصوبہ ہے، اس سلسلے میں 40 بسیں کراچی پورٹ پر پہنچ گئی ہیں اور مزید 40 جو ہیں اگلے مہینے میں آ جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ ٹوٹل 80 بسیں فی الحال چلیں گی 22 کلومیٹر طویل اس گرین لائن میٹرو بس کے روٹ کے اوپر، اور ہر روز 1,35,000 مسافر جو ہیں اس روٹ کے اوپر اس سے استفادہ کریں گے۔ اب یہ بسیں جو ہیں، یہ خاص بن کی ہے کہ یہ عام بسیں نہیں ہیں، یہ ڈیزل ہائیبرڈ بسیں ہیں، یعنی کہ یہ وہ بسیں ہیں جو جب نارمل سپیڈ پہ چلیں گی تو شروع میں ڈیزل پہ چلیں گی، پھر اپنی بیٹری چارج کریں گی اور پھر بیٹری کے ذریعے بھی یہ چلیں گی، تو ان کی جو پر کلومیٹر کاسٹ ہے وہ آدھی رہ جائے گی۔ عام بس لیٹ سپوز 1 لیٹر میں اگر 10 کلومیٹر کرتی ہے تو یہ اسی 1 لیٹر میں 20-25 کلومیٹر کریں گی، تو جو کاسٹنگ ہے، جو اس کا کرایہ بنے گا، وہ حکومت کے لیے قابل برداشت ہوگا۔ لاہور میٹرو میں ایسا نہیں، تو عام ڈیزل کی بسیں یہ بڑی مہنگی پڑتی ہیں۔ یہ تجربہ پشاور میں کیا جا چکا ہے، اس کے بڑے اچھے رزلٹ سامنے آئے ہیں۔ تو ویسے یہ منصوبہ جو ہے یہ نومبر کے مہینے میں انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا۔ اس منصوبے کے ساتھ 2 اور اہم منصوبے مکمل کر لیے گئے ہیں گرین لائن کے اوپر ہی۔ ایک تو ایک نیٹ ورک بننا تھا جہاں سے گرین لائن، اورنج لائن، ریڈ لائن اور پرپل لائن، یلو لائن گزرنی تھی۔ یہ 6 لائنز ہیں ٹوٹل کراچی کے لیے ڈیزائن کی گئی۔ اس کے لیے جو نمائش چورنگی ہے اس جگہ پر تمام جنکشن جو ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک جو بڑا کنٹرول روم ہے جہاں سے 6 کی 6 یہ لائنز کنٹرول ہونی ہیں، وہ بھی کنٹرول روم تیار کر لیا گیا ہے۔ اور نواز شریف نے پروجیکٹ شروع کیا تھا، لیکن اس وقت یہ تھا کہ صرف اس کو وفاق بنا کر دے گا اور سندھ حکومت چلائے گی، لیکن گزشتہ سال حکومت نے اس معاہدے کو ریوائز کیا ہے سندھ حکومت کی کارکردگی دیکھتے ہوئے کہ اس کو نہ صرف وفاق بنائے گا بلکہ پہلے 3 سال بھی اس کو چلائے گا پراپرلی۔ جب یہ لوگوں کے ہاتھوں پہ چڑھ جائے گی، ڈرائیورز کے، ٹیکنیشینز کے، کنٹرول روم والوں کے، تو تب اس کو سندھ سرکار اگر اس کو چلانے کے قابل ہوئی تو اس کو ٹرانسفر کر دیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی خوشخبریاں۔ ہماری اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے حکمرانوں کو، ہمارے سرکاری عمال کو، افسران کو توفیق دے کہ پاکستان میں جاری تمام منصوبوں کو بر وقت مکمل کریں، اور جو نئی آپشنز آ رہی ہیں جیسے یہ آئل ریفائنری کی ہے، آئل پائپ لائن کی، ان کو بھی تندہی کے ساتھ ان کے اوپر ورکنگ کریں، ان کو فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ پاکستان میں جابز کریٹ ہوں، پاکستان کا خسارہ کم ہو اور ہمیں خوددار قوم کی طرح دنیا بھر میں جانے سے سکیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد